बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं मुन्नज़रा। रुख करते हैं खबरों का। मोरकुंडा से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ननकाना साहब शादी इकबाल भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन ननकाना साहब के इंतखाबात में अली नासिर कादरी सदर और मोहम्मद हुसैन शहबाज डाहर नायब सदर मुंतखब हो गए। अली नासिर कादरी ने 395 वोट हासिल किए, जबकि इनके मद्दे मुकाबल उम्मीदवार अली इमरान अवान ने 366 वोट हासिल किए। नायब सदर की नशिस्त पर मोहम्मद हुसैन डाहर 445 वोट लेकर कामयाब हुए। जनरल सेक्रेटरी की नशिस्त पर कामरान मुमताज छीना 1 वोट लेकी बरतरी से कामयाब हुए। उन्होंने 382 वोट, जबकि इनके मद्दे मुकाबल उम्मीदवार राय खावर हुसैन ने 381 वोट हासिल किए। इन इंतखाबात में राय वकास मजर खरल 429 वोट हासिल करके जॉइंट सेक्रेटरी, राना मुदस्सर अहमद 443 वोट हासिल करके फाइनेंस सेक्रेटरी मुंतखब हुए, जबकि राना जहीर अब्बास लाइब्रेरी सेक्रेटरी और मजहर मुकद्दस ऑडिटर मुंतखब हो गए। जीतने वाले उम्मीदवारों और उनके खामियों ने जीत का जश्न मनाया और एक दूसरे को मुबारकबाद दी। खबर शामिल करते हैं फयाज कोसा डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ की इस रिपोर्ट में। डेरा गाजी खान कमांडर बॉर्डर मिलिट्री पुलिस अमीर तैमूर खान की क़यादत में जराइम पेशा नासिर के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। इसी सिलसिले में SHO थाना राखी गाज इकबाल खान लगारी ने कार्रवाई करते हुए बैनुल अज़लाई मोटरसाइकिल चोर गैंग को गिरफ्तार कर लिया है। SHO इकबाल खान लगारी ने कार्रवाई के दौरान मोटरसाइकिल चोर गैंग के 2 अहम मुल्ज़मान आसिफ और इमरान को मोटरसाइकिल समेत गिरफ्तार किया। मुल्ज़मान का ताल्लुक राजनपुर और जामपुर से है, जो मोटरसाइकिल चोरी करके बलूचिस्तान फरोख्त करने के लिए जा रहे थे। SHO इकबाल खान लगारी के मुताबिक गिरफ्तार मुल्ज़मान और बरामद होने वाली मोटरसाइकिल को कानूनी कार्रवाई के लिए सदर थाना जामपुर पुलिस के हवाले कर दिया गया है। कमांडर बॉर्डर मिलिट्री पुलिस अमीर तैमूर खान ने वाज़ेह किया कि इलाके में जराइम पेशा नासिर के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाइयाँ आइंदा भी जारी रहेगी ताकि अवाम को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा सके। खबर शामिल करते फयाज कोसा डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ की इस रिपोर्ट में। डेरा गाजी खान DPO सादिक बलोच का पुलिस चेक पोस्ट भट्टी मेतला और दरी मेरो का विजिट। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर डेरा गाजी खान सादिक बलोच ने पुलिस चेक पोस्ट भट्टी मेतला और दरी मेरो का विजिट किया। विजिट के दौरान DPO ने चेक पोस्ट पर तैनात अफसरान एहलकारों की हाजिरी, ड्यूटी के अमूर, नाकाबंदी के इंतजाम और सिक्योरिटी इकदाम का तफसीली जायजा लिया। DPO सादिक बलोच ने एहलकारों को हिदायत की कि मशकूक अफराद और गाड़ियों को मौसर चेकिंग को यकीनी बनाया जाए। जराइम पेशा नासिर के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने वाज़ेह किया कि अमन मान के क़याम में किसी किस्म की गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। DPO ने ड्यूटी पर मौजूद अफसरान जवानों की हौसला अफजाई करते हुए अलर्ट रहने, अवाम के साथ होश इलाक़ी से पेश आने और फ़राइज़ दानतदारी से अंजाम देने की तलकीन की। उन्होंने कहा, अवाम के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ डेरा गाजी खान पुलिस की अव्वलीन तरजीह है। रायगढ़ से हमारे नुमाइंदे डॉक्टर अल्ताफ बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक मेन बाजार रायगढ़ में चोरी की बड़ी वारदात। नामालूम चोर मेन बाजार रायगढ़ में होलसेल की दुकान के ताले तोड़कर 8 लाख रुपए नकदी चोरी करके फरार हो गए। वाक़े की इत्तला मिलते ही रायगढ़ पुलिस ने मौके पर पहुंचकर कार्रवाई का आगाज कर दिया। स्टोर के मालिक ने कार्रवाई के लिए दरख्वास्त थाना सिटी रायगढ़ में जमा करा दी। SHO रायगढ़ का कहना था, ताजरों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना हमारी जिम्मेदारी है, जल्द ही मुजरम हिरासत में होंगे। जम शोरो सर्वरी तंजीम के बानी चेयरमैन सर्वरी सरहान और सिंधी अदबी बोर्ड के चेयरमैन मखदूम सईदुज़्ज़मा आतिफ ने कहा, अजीम सियासतदान, नावर, शायर, माहिर लिसानियात और सिंधी अदबी बोर्ड के साबिक चेयरमैन मखदूम मोहम्मद अलजमान तालब अलमौला के 33वीं बरसी के मौका पर जारी अपने बयान में कहा कि मखदूम मोहम्मद अलजमान तालब अलमौला सिंध की इन मुमताज़ इल्मी, रूहानी और अरबी शख्सियात में शामिल हैं जिन्होंने अपनी फ़िक्र, इल्म और किरदार के ज़रिए सिंधी माशरे को इल्म, शऊर और शनाख्त अता की। मखदूम सईदुज़्ज़मान ने मज़ीद कहा, तालिब उल मौला ने अपने पूरी ज़िंदगी इल्म, इरफान, इंसान दोस्ती, रवादारी सिंधी ज़बान के फ़रोग़ के लिए वक़फ़ कर दी। इनकी इल्मी खिदमत, अदबी विरसा और सूफियाना फ़िक्र आज भी सिंधी माशरे के लिए रोशन रहनुमाई का मीनार है। मखदूम सईदुज़्ज़मा आतिफ ने मज़ीद कहा, तालिब उल मौला न सिर्फ एक अजीम आलिम और शायर थे, बल्कि उन्होंने सिंधी सकाफ़त, अदबी और सूफ़ी रवायात के तहफ़्फ़ुज़ और तरवीज में भी तारीख़ी किरदार अदा किया। इनके फ़िक्री विरसे ने सिंधी अदब को नई क़ुव्वत, नई शनाख्त और नया शऊर अता किया, जिससे आज भी नई नस्ल मुस्तफ़ीद हो रही है। चौधरी शौकत जहांगीर के साहबजादे चौधरी मोहम्मद ज़ीशान जहांगीर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन रहीम यार खान के जनरल सेक्रेटरी मुंतखब रिश्तेदार दोस्त अहबाब की जन्म से मुबारकबाद का सिलसिला जारी। सदीकाबाद से खबर देते चले जाम तारिब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन रहीम यार खान के सालाना इलेक्शन में सदर मुबशर नज़ीर लाल, सीनियर नायब सदर शमसा कमल, जनरल सेक्रेटरी चौधरी मोहम्मद ज़ीशान जहांगीर मुंतखब हो गए। सालाना इंतखाबात 2026 में वो अपने पूरे ग्रुप समेत भारी अक्सरियत से कामयाबी हासिल कर ली, जिसकी खबर सुनते ही रिश्तेदार
دار دوست احباب مبارکباد دینے کے لیے رحیم یار خان پہنچ گئے۔ لکی شریف جمال الدین ولی کی معروف شخصیت چودھری شوکت حیات کے صاحبزادے چودھری محمد ذیشان جہانگیر کو جنرل سیکرٹری بار ایسوسی ایشن رحیم یار خان منتخب ہونے پر مبارکباد اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ چودھری محمد ذیشان جہانگیر نے تمام ووٹران اور سپورٹران کا شکریہ بھی ادا کیا۔ مبارکباد دینے والوں میں میاں محمد اسحاق ارائیں، چودھری صفدر علی کونسلر، چودھری ارباب جہانگیر، میاں امجد رزاق، میاں سعد اسحاق، میاں طارق رزاق ارائیں، چودھری بلال سمیت رشتہ دار دوست احباب کثیر تعداد میں موجود تھے۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات خان صاحب محکمہ تعلیم پنجاب موضوع سردی کی شدت کے باعث گورنمنٹ نان فارمل لٹریسی اسکولز کی تعطیلات میں توسیع کی درخواست۔ ہم آپ کی تعلیمی خدمات اور طلباء کی فلاح کے لیے کی جانے والی کاوشوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ گزارش ہے، اس وقت پنجاب بھر میں شدید سردی کی لہر جاری ہے، جس کی وجہ سے صوبے کے تمام گورنمنٹ اسکول کو 18 جنوری 2026 تک بند کیا گیا ہے۔ تاہم گورنمنٹ نان فارمل لٹریسی اسکول پیر سموار سے دوبارہ کھلنے کا اعلان سامنے آیا ہے۔ یہ بات بچوں کی صحت، حفاظت اور فلاح کے خلاف ہے، کیونکہ نان فارمل اسکولز میں بھی وہی چھوٹے بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں جو رسمی تعلیمی اداروں میں زیر تعلیم ہوتے ہیں۔ شدید سرد موسم میں ان بچوں کو اسکول بلانا ان کی صحت کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، لہٰذا آپ سے پرزور درخواست ہے دیگر اسکولوں کی طرح نان فارمل لٹریسی اسکولوں کی تعطیلات میں بھی 18 جنوری 2026 تک توسیع کی جائے تاکہ تمام طلباء کو یکساں تحفظ اور سہولت میسر آ سکے۔ آپ کی مہربانی ہوگی اس معاملے پر نوٹس لیا جائے اور ایک محفوظ تعلیمی ماحول کو یقینی بنایا جائے۔ سردی کی چھٹیوں میں کوئی تعلیمی ادارہ کھلا پایا گیا تو اس کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات نے واضح کیا ہے، جن اضلاع میں اسکولوں کے کھلے ہونے کی شکایات موصول ہوں گی وہاں ذمہ داران کے ساتھ ساتھ متعلقہ سی ای اوز کے خلاف بھی سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اسکول کھلنے کی شکایت آپ ان نمبروں پر کر سکتے ہیں۔ سکر سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف صدیق حسین کی خبر کے مطابق سکر یونین آف جرنلسٹ SUJ کے زیر اہتمام سیپکو کے چیف ایگزیکٹو آفیسر اعجاز چنا کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ احتجاج سینئر صحافی ملوک بلوچ کے خلاف یکے بعد دیگرے 4 مقدمات درج کروانے کے خلاف کیا گیا۔ احتجاجی مظاہرہ پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کے مرکزی رہنما امداد پلپوٹو اور سکر یونین آف جرنلسٹ کے صدر پرویز خان کی قیادت میں نکالا گیا، جس میں صحافی برادری کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر PFUJ کے مرکزی رہنما امداد پلپوٹو نے کہا کہ CEO سیپکو اعجاز چنا نے اپنے ماتحت ملازمین کو استعمال کرتے ہوئے صحافی ملوک بلوچ کے خلاف 4 جھوٹے اور من گھڑت مقدمات درج کروائے جو ذاتی صحافت پر حملہ ہے۔ انہوں نے سیپکو حکام صحافیوں پر جھوٹے مقدمات درج کروا کر اپنی کرپشن اور بد انتظامی کو چھپا نہیں سکتے۔ سکر یونین آف جرنلسٹ کے صدر پرویز خان نے کہا SUJ صحافی ملوک بلوچ کے ساتھ شانہ بشانہ کڑی اور کسی بھی صحافی کو انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بنانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اس پر کیا کہیں گے؟ جی بالکل، جیسا کہ پے در پہ ایک نہیں 4 FIRs کاٹی گئی اور جن کا مطلب بھی ایک ہی ہے، مطلب افسوس پولیس ڈپارٹمنٹ کو بھی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ سر آپ ان چیزوں کو دیکھیں، ایک ہی متن پر الگ الگ اضلاع میں جو ہے FIRs کاٹی گئی ہیں جو کہ سراسر بے بنیاد اور من گھڑت ہے۔ ہم CO سیپکو اور DIG سکھر سے مطالبہ کرتے ہیں کہ فی الفور یہ جھوٹے مقدمات ختم کیے جائیں اور صحافیوں میں یہ بے چینی ختم کی جائے۔ کیا کہو گے بھائی اس مقدمات کے حوالے سے CO سیپکو کے؟ CO سیپکو اپنی کرپشن چھپانے کے لیے غنڈہ گردی اور اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کر رہا ہے۔ صحافیوں پہ جھوٹے مقدمات کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، آواز نہیں دبتی جب تک یہ اپنی کرپشن چھپاتا رہے گا، لوگوں پہ جھوٹے مقدمات کراتا رہے گا۔ میری اویس لغاری صاحب سے اپیل ہے، مہربانی کر کے اس کرپٹ CEO کو اتاریں اور ملوک بلوچ میں جتنے بھی جھوٹے مقدمات ہیں یہ سب ختم کیے جائیں۔ سیپکو کی جانب سے ان کی کرپشن عیاں کرنے پر جھوٹے مقدمات درج کیے جا رہے ہیں، جس کے خلاف سکر یونین آف جرنلسٹ کی جانب سے سکر یونین آف جرنلسٹ کے صدر پرویز خان کی قیادت میں احتجاجی ریلی نکالی گئی جو کہ سکر نیشنل پریس کلب سے گلوبل چوک پر ہوتی ہوئی۔ موقف یہ ہے کہ ہمیشہ حق سچ لکھنے پر صحافیوں کے خلاف کارروائیاں کی گئی ہیں، مگر اب تو لگتا ہے کہ ریاست ہی ختم ہو گئی ہے۔ صحافیوں کی زبان بندی کرنے کے لیے اور صحافی سچ نہ دکھائیں اس کے لیے اب ان پر مقدمات درج ہونا روایت بن چکی ہے۔ ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں ملوک بلوچ پہ جو مقدمات جھوٹے درج کیے گئے ہیں، کیا سچ لکھنے کی پاداش میں یہ جو مقدمات درج کیے گئے ہیں بالکل ناجائز اور جھوٹے ہیں، انہیں فی الفور ختم کیا جائے ورنہ ہم بھرپور احتجاج کریں گے۔ تمام اس نے جو نشاندہی کی ہے، یہ جو آج احتجاج ہو رہا ہے، احتجاج کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے سینئر صحافی جرنلسٹ جو سکر نیشنل پریس کلب کو واپس رکھتے ہیں، ملوک بلوچ پہ سیپکو کی طرف سے جھوٹے مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ اس کا درج کرنے کی وجہ یہ ہے کہ ملوک بلوچ حق سچ لگتا ہے
कलम के जोर पे अपना जो निशानदेही करता है, जो करप्ट लोग हैं, करप्ट ये ब्यूरोक्रेट हैं, और उन्होंने जो ये मकदमा दर्ज किया है, और हमारी कलम की आवाज़, कलम की जो हमारी जो कलम हम लिखते हैं उसके दबाने की वजह से ये उन्होंने एक नहीं, एक डिस्ट्रिक्ट में नहीं, डिस्ट्रिक्ट कस्बा और कन्नकोट, खैरपुर, सक्कर, घोटकी में जो झूठे पर्चे दर्ज करवाए हैं, हम उनसे डरते नहीं हैं और नहीं हम डरेंगे। ये मलूक से नहीं, हमेशा कलमकार जो अक्सर लिखते हैं उनके ऊपर हमेशा ये पर्चे दर्ज करते रहे हैं, लेकिन हमारी कलम का जो हुर्मत है हम उसको पायमाल करने नहीं देंगे। आज के एहतजाज के हवाले से दीन मोहन साहब क्या कहेंगे आप? जैसा कि आप देख रहे हैं कि मुसलसल हमारे सहाफ़ी, सीनियर सहाफ़ी मलूक बलोदी के ऊपर जो झूठे मुकदमात इस बुनियाद पे दर्ज किए जा रहे हैं कि क्योंकि जो हक़ाइक़ हैं वो उसने हक़ाइक़ जो है सेबको के सामने मंज़र आम पर लेकर आया है, उस हवाले से इसके ख़िलाफ़ जो है ना वो झूठे मुकदमात जो है ना वो दर्ज किए गए हैं। हम पाकिस्तान हुकूमत से और सेबको से और वापडा का जो मिनिस्टर है, हम उससे पुरजोर अपील करते हैं कि ये झूठे मुकदमात ख़त्म किए जाएं। खबर शामिल करते हैं सादिकाबाद से हमारे तहसील रिपोर्टर जाहिद हुसैन मेमन की रिपोर्ट के मुताबिक मेमन मोहल्ला माचिका शहर की हालत डिप्टी कमिश्नर हिमयार खान से दर्दमंदाना अपील और तवज्जो के तलबगार। माचिका शहर के अवाम मेमन मोहल्ला माचिका तहसील सादिकाबाद का मेन रोड पिछले 2 सालों से गटर के उभरते हुए गंदे पानी और गुलाजत का गढ़ बना हुआ है। ये सड़क नहीं बल्कि खुला सीवरेज का नाला बन चुकी है, जहां से गुजरना तो दूर की बात, खड़ा होना भी अजियतनाक हो गया है। शर्मनाक और अफसोसनाक अमर यह है, इस गंदगी में मासूम बच्चे बारहा गिर चुके हैं, जिनके कपड़े ही नहीं बल्कि सेहत तक खतरे में पड़ चुकी है। खवातीन इस बदबूदार पानी में फिसल कर गिर गई हैं। इज्जत व वकार के साथ घरों से निकलना तक मुश्किल बना दिया गया है। सवाल ये है, अगर कोई बड़ा हादसा हो गया तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? क्या किसी जान के ज़िया के बाद ही इंतजामिया को होश आएगा, या वही चेयरमैन और वाइस चेयरमैन साहिबान हैं जो इलेक्शन के दिनों में अवाम के कदमों में बैठकर वोट मांगते हैं, मगर आज वो अपने महल्ले और मेन रोड की इस हालत पर आंखें बंद करके बैठे हैं। अवाम को यूं गंदगी में धकेल देना बददियानती और ना अहली की बदतरीन मिसाल है। निकासियाब का निज़ाम मुकम्मल तौर पर नकारा हो चुका है। पसीने छुड़ा देने वाली रेस सादकिया केनाल पर मुबीन तरावनी ने मैदान मार लिया। सादकिया केनाल पर मजदूर यूनियन के ज़ेर एहतमाम में पसीने छुड़ा देने वाली रेस हुई, जो ताकत, हौसले और मेहनत का बड़ा इम्तहान थी। मुकाबले के लिए दोनों पार्टियों की तरफ से एक मजदूर मुंतखब किया गया। रेस के असूल के मुताबिक 80 किलो रेत उठाकर 4 किलोमीटर का मुश्किल सफ़र तय करना था। हर कदम पर पसीना बहता रहा और सांस तेज होती गई, मगर हौसला आखिरी दम तक कायम रहा। हर कार मुबीन तरावनी ने हिम्मत और ताकत का भरपूर मुजाहिरा करते हुए मुखालिफ को शिकस्त दे दी और मैदान मार लिया। मुखालिफ पार्टी हार गई और मुबीन की जीत सबने तस्लीम की। जीत पर मुबीन तरावनी को 10,000 रुपये नकद इनाम किया गया। फूलों के हार पहनाए गए और ढोल की थाप पर जबरदस्त जश्न मनाया गया। ये रेस देर तक याद रहने वाला मुकाबला बन गई। इस मुकाबले के सरपरस्त आला सफदर जंज थे और रेफरी के फ्राइज भी उन्होंने ही अंजाम दिए। अब रुख करते हैं डेरा गाजी खान का, जहां न्यूज़ के चीफ रिपोर्टर गुलाम यासीन राही की रिपोर्ट के मुताबिक डीपीओ डेरा गाजी खान सादक बलोच का चेक पोस्ट भट्टी मेहता और दरी मेरू का विजिट। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर डेरा गाजी खान सादक बलोच ने चेक पोस्ट भट्टी मेतली और दरी मेरू का विजिट किया। विजिट के दौरान डीपीओ ने चेक पोस्ट पर तैनात अफसरान एहलकारों की हाजिरी, ड्यूटी के अमूर, नाकाबंदी के इंतजाम और सिक्योरिटी इकदाम का तफसीली जायजा लिया। डीपीओ सादिक बलोच ने एहलकारों को हदायत की कि मशकूक अफराद और गाड़ियों की मौसर चेकिंग को यकीनी बनाया जाए, जराइम पेशा अनासर के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। उन्होंने वाज़ेह किया, अमन अमान के क़याम में किसी किस्म की गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। डीपीओ ने ड्यूटी पर मौजूद अफसरान जवानों की हौसला अफजाई करते हुए इन्हें अलर्ट रहने, अवाम के साथ होश इलाक़ी से पेश आने और फ़राइज़ दयानतदारी से अंजाम देने की तलकीन की। उन्होंने कहा, अवाम के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ डेरा गाजी खान पुलिस की अव्वलीन तरजीह है। खरूनाबाद से खबर शामिल करते हैं। इक़्तिदार अवाम का हक है और ये हक हासिल करके अवाम अपना पाकिस्तान तामीर करेंगे। ये मुल्क सरमायादारों, जगीरदारों, साम्राजी ताकतवरों, मसलहत पसंद अशरफिया के लिए नहीं बनाया था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लेबर विंग के सदर मोहम्मद इकबाल भट्टी ने कहा, ये मुल्क मेहनत कश के पसीने, किसान की मेहनत, नौजवान के ख्वाब और मजलूम अवाम की कुर्बानियों से बना है। हमारी बुनियाद इक़्तिदार किसी इदारे, किसी खानदान या किसी अशरफिया की जगीर नहीं। इक़्तिदार अवाम का हक है, जो सिर्फ कारकुनों की क़यादत, लीडरशिप
کارڈ میں طبقاتی شعور کی بنیاد پر عوام کو منظم کر کے مسلسل جدوجہد کے ذریعے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ محمد اقبال بھٹی نے کہا کہ واضح ہو کہ روٹی، کپڑا، مکان، تعلیم، صحت، حیرات نہیں، اقتدار کے ساتھ جڑا ہوا حق ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں کاموں کے سے ہمارے نمائندے عبدالجبار انصاری کی رپورٹ کے مطابق سابق وفاقی وزیر رانا نذیر احمد خان کی کوششوں سے صدر استحکام پاکستان پارٹی اور وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان نے کاموں کو موٹر وے سے لنک کرنے اور جی ٹی روڈ کو 6 رویہ کرنے کا اعلان کر دیا۔ انہوں نے ورکرز کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا عوامی خدمت اور ملک کی ترقی استحکام پاکستان پارٹی کی اولین ترجیح ہے اور وہ کاموں کے شہر کی عوام کے لیے بار بار آئیں گے۔ عبدالعلیم خان نے پاک فوج کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے حالیہ جنگ میں پاکستان کی کامیابی ملی اور عالمی سطح پر ملک کا وقار بلند ہوا۔ انہوں نے کہا مودی نے ٹرمپ سے جنگ رکوانے کی منت کی جس سے بھارت کو عالمی سطح پر سب کی سامنا کرنا پڑا۔ انہوں نے مزید کہا پاکستان سلامتی سب سے مقدم ہے اور پاک فوج عوام کا اتحاد ہی ترقی کی ضمانت ہے۔ ٹنڈوالہ یار سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر جگدیش کمار کے مطابق جھڈومری کے رسوڑی تھانے کی حدود میں پولیس نے بڑی کارروائی کرتے ہوئے اسلحہ بردار افراد سے 62 ایکڑ زرعی زمین پولیس مقابلے کے بعد واگزار کر کے اصل مالکان کے حوالے کر دی۔ ڈی ایس پی جھڈومری کے مطابق بازر گروہ نے زرعی زمین پر اسلحہ بردار افراد بٹھا کر ہاریوں کو یرغمال بنا رکھا تھا جس کے باعث علاقے میں خوف و راز پھیل گیا تھا۔ ایس پی ٹنڈوالہ یار کی ہدایات پر پولیس نے مؤثر حکمت عملی بنا کر کارروائی کی جس کے دوران ملزمان پولیس مقابلے کے بعد فرار ہو گئے۔ زمین کو قبضے سے آزاد کرا لیا گیا۔ ڈی ایس پی جبار رند نے بتایا کہ گزشتہ روز اسلحہ برداریوں نے پولیس پر بھی حملہ کیا تھا جس کے بعد مزید پولیس تفریح طلب کی گئی۔ صورتحال پر قابو پانے کے بعد علاقے میں سرچ آپریشن کیا گیا۔ زمین کے مالک عبدالغفور کیرگو نے بتایا کہ انہوں نے قبضے کے خلاف ایس ایس پی ٹنڈوالہ یار کو درخواست دی تھی جس پر فوری نوٹس لیتے ہوئے پولیس نے زمین واگزار کر دی۔ ان کا کہنا تھا کہ باثر افراد مسلسل میڈیا پر ان کے خلاف جھوٹے الزامات لگا کر ساکھ خراب کر رہے تھے۔ وزیر آباد روڈ سیالکوٹ سٹاپ روہیلا رات 11 بجے ایکسیڈنٹ ہوا ہے۔ ٹریکٹر ٹرالی آگے جا رہی تھی، ڈمپر والے نے پیچھے سے آ کر ہٹ کیا، دھند کی وجہ سے یہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے۔ نمائندہ اون نیوز محمد شبیر میر۔ تفصیل کے مطابق سمڑیال ضلع سیالکوٹ پولیس موقع پر پہنچ کر ٹریفک کھلوانے میں خود دھکے لگا کر ٹریکٹر کو سائڈ پر کیا اور راستہ دونوں طرف سے رکوایا۔ جلال پور بٹیاں دھند کے باعث دھوپ۔ جلال پور بٹیاں میں گزشتہ ایک ہفتے سے مسلسل پڑنے والی دھند کے باعث سردی کی شدت میں اضافہ ہو چکا تھا۔ کاروبار ٹھپ، ٹریفک کی روانی متاثر ہو رہی تھی لیکن مسلسل دھند کے باعث نکلنے والی دھوپ سے شہریوں کے چہرے کھل اٹھے۔ کاروبار اور ٹریفک کی روانی معمول کے مطابق بحال ہو گئی۔ مزید اپنے نمائندہ صفدر علی سے بات کرتے ہیں جو کہ اس وقت ایک شہری کے ساتھ موجود ہیں۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں جلال پور بٹیاں میں۔ اگر میں بات کروں موسم کی تو گزشتہ ایک ہفتے سے مسلسل پڑنے والی دھند کے باعث سردی کی شدت میں اضافہ ہو چکا تھا۔ کاروبار ٹھپ اور ٹریفک کی روحانی بھی متاثر تھی اور آج نکلنے والی دھوپ سے شہریوں کے چہروں پر خوشی کی لہر دوڑ پڑی ہے۔ اس وقت میرے ساتھ ایک شہری موجود ہے، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ دیکھیں جی، گزشتہ ایک ہفتے سے مسلسل پڑنے والی دھند کے باعث جو ہے ایک تو سردی کی شدت میں اضافہ ہو چکا تھا، دوسرا کاروبار جو ہے وہ بھی ٹھپ ہو چکے تھے، ٹریفک کی روانی بھی متاثر تھی جس کی وجہ سے سفر کرنے میں کافی مشکلات کا سامنا تھا۔ لیکن الحمدللہ آج نکلنے والی دھوپ سے جو ہے ایک دفعہ پھر جو ہے معمولات زندگی دوبارہ بحال ہو چکی ہے۔ جی، آپ نے شہری کی بات سنی، ان کا یہی کہنا تھا کہ دھند کے بعد نکلنے والی دھوپ سے معمولات زندگی بحال ہو چکی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں چنوٹ سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر آصف اقبال کی رپورٹ کے مطابق چنوٹ پولیس جنرل پریڈ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی ہدایات پر پولیس لائن میں جنرل پریڈ کا انعقاد۔ ضلع بھر سے سینئر پولیس افسران، جوانوں، لیڈ فورس، ٹریفک پولیس اور لیڈیز اہلکاروں نے شرکت کی۔ ڈی پی او ڈاکٹر نوید عاطف نے پریڈ کا معائنہ کیا۔ پولیس کے چاقو چبند دستوں نے مارچ پاسٹ کرتے ہوئے اسلامی دی۔ پولیس اہلکاروں کو ٹرن آؤٹ مزید بہتر بنانے، فرائض نیک نیتی سے سر انجام دینے کی ہدایت۔ فورس میں نظم و ضبط اور فزیکل فٹنس کے معیار کو برقرار رکھنے کے لیے جنرل پریڈ کا انعقاد کیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں فاضل پور سے ہمارے بیورو چیف شوکت لشاری کی رپورٹ کے مطابق فاضل پور کے نواحی علاقہ رکھ کوٹلا شیر محمد میں سب ڈویژنل فارسٹ آفیسر جام پور اسد حلیل خان مشروی کی زیر نگرانی جدید سولر سسٹم کے ذریعے پاشی کا نظام بہتر اور فعال کر دیا گیا ہے۔ راجن پور فارسٹ ڈویژن میں جہاں ٹمبر مافیا اور لینڈ مافیا کے خلاف ضلع بھر میں بلا تفریق محکمانہ کارروائیاں عمل میں لائی جا رہی ہیں، وہاں خالی قابل کاشت رقبے کے ہزاروں ایکڑ اراضی پر تسلسل کے ساتھ شجرکاری کرنے کا عمل جاری ہے۔ مسٹر اسد حلیل مشروی سب ڈویژن
डिवीजन फॉरेस्ट ऑफिसर जामपुर के ज़ेर निगरानी रक कोटला शेर मोहम्मद जंगल में सोलर सिस्टम के जरिए आपाशी का इंतजाम करके मौसमी बहार 2026 के लिए 400 एकड़ ज़मीन तैयारी के आखिरी मराहल में है। सोलर सिस्टम से शजरकारी शुदा रकबे की अबियारी मुमकिन बनाई जाएगी। सोलर सिस्टम माहौल दोस्त और कम खर्च से लंबे अरसे के लिए कारआमद रहेगा। शजरकारी मुहिम के तसलसल से ज़िला भर में मौसमियाती तब्दीलियों पर मौसर कंट्रोल मुमकिन हो सकेगा। अवामुन नास में सरकारी राजी की वागजारी के इस पर शजरकारी करने के हुकूमती इक़दामात बराए तहफ़्फ़ुज़ राजी को खुशाइंद करार दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह जो पिछले साल हमने 3000 एकड़ से ज़्यादा जंगल लगाया था, अल्लाह का शुक्र है वो इस वक्त बहुत अच्छी उसकी ग्रोथ हो रही है और उस पे जो हमारी मॉनिटरिंग जो यूनिट्स हैं उन्होंने उसको चेक करने के बाद उसको 100% सक्सेसफुल कामयाब करार दिया है। हमने 15 एकड़ इस साल करवाया है और पिछले साल हमने तकरीबन कोई 10 एकड़ पे रकबा जो था ना, पिछले साल हमने जो अटैम्प्ट हुई थी कल्टीवेशन के लिए, टेम्परेरी कल्टीवेशन के लिए, वो वागजार करवाया। इसके अलावा हमारा 42 एकड़ था कच्चा पक्का स्ट्रक्चर राजनपुर में, जिसमें हम तकरीबन 20 एकड़ जो रकबा है वो इंशाल्लाह ताला हम चंद दिनों में, अगले दिनों में चंद दिनों में हम उसको वागजार करवा लेंगे। इस सिलसिले में है कि जो हमारी तरक्याती काम हो रहे हैं और जो हमारा रिट्रीवल ऑपरेशन चल रहा है पूरे सर्कल में डीजी खान में, उस सिलसिले में जो मेरा दौरा था, तो कल मैं अपनी राजनपुर की टीम को अप्रिशिएट करता हूं कि उन्होंने खानवा जंगल में 15 एकड़ पे जो एक अटैम्प्ट हुई थी कल्टीवेशन के लिए उसको वागजार करवाया है और इसके साथ साथ जो रिपोर्टेड एरिया था 5 एकड़ कच्चा पक्का स्ट्रक्चर का, उसको वागजार करवाया है। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है DFO राजनपुर की और उनकी टीम की। और इसके अलावा मैं जो बताना चाह रहा हूँ कि राजनपुर में CM पंजाब के विजन के मुताबिक पूरे सर्कल में हमने पिछले साल से बड़े सख्त स्टेप लिए हैं। पिछले साल भी हमने तकरीबन कोई 690 एकड़ पे रकबा वागजार करवाया था मुख्तलिफ लोगों से, जिन्होंने टेम्परेरी कल्टीवेशन के लिए कोशिश की थी। और इस साल भी हमारा ख़ास तौर पे लिया में हमने 43 एकड़ रकबा रिट्रीव करवाया है और उसके अलावा 67 हमने कच्चा पक्का स्ट्रक्चर और पक्का स्ट्रक्चर जो थे वो भी गिराए हैं और बहुत सारे एरिया जो माछू सब डिवीज़न का था वो हमने वागजार करवाया। अच्छा सर, ये बताइएगा कि पूरे न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।